बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान अदा आसिफ। नाज़रीन, वैसे तो हम कराची के इशूज़ पे बात करते हैं और आज भी हम कराची के इशूज़ पे ही बात करेंगे, लेकिन टॉपिक्स में थोड़ी सी चेंजिंग्स भी करेंगे हम, क्योंकि जिस तरह से आपने देखा कि ख़वातीन जो हैं, जो घरेलू ख़वातीन हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है और मतलब काम करने नहीं दिया जाता। मतलब बहुत सारे इशूज़ हैं ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ जिस तरह से कराची की सड़कें और कराची का ट्रैफिक है, क्योंकि आज जो मेरे दोनों गेस्ट हैं स्टूडियो में, वो भी काफ़ी देर कराची के ट्रैफिक में फंस चुके हैं, तो उनसे भी मैं जानूंगी कि किस तरह से जो है कराची के ट्रैफिक को वो फेस करते हैं, और जब अपने जो मकसद होता है जिस जगह पे पहुंचने का, तो वहाँ पे पहुंचने में कितनी हर्डल्स फेस करनी पड़ती हैं। तो प्रोग्राम में खुशामदीद करते हैं अपने दोनों गेस्ट को। MQM पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फौजिया साहिबा, और पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं अनीला साहिबा। मैं आप दोनों को खुशामदीद करूँगी। फौजिया साहिबा कैसी हैं आप? ठीक है। जिस तरह से मैंने अभी अपने इंट्रो में जिक्र किया, पहले तो हम ख़वातीन के हुकूक़ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं बहुत सारी केसेस आ रहे हैं, इवन सोशल मीडिया और मीडिया पे तो हद से ज़्यादा हम देख रहे हैं कि ख़वातीन को, घरेलू ख़वातीन को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। बल्कि अगर हम घरेलू ख़वातीन की भी बात ना करें, मतलब वर्किंग वुमेंस भी इस पर इंक्लूडेड हैं। आप क्या कहेंगे इस रिलेटेड? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निदा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मदद करने का। देखिए, ख़वातीन की जब एम्पावरमेंट की हम बात करते हैं, हम प्रोग्राम्स तो बहुत ज़्यादा करते हैं, हम हर फोरम पे बात करते हैं कि हम जो है वुमेन एम्पावरमेंट पे यकीन रखते हैं, या हम यूथ एम्पावरमेंट पे यकीन रखते हैं। लेकिन जब इसको प्रैक्टिकलिटी की तरफ हम देखते हैं तो हमें रिज़ल्ट ज़ीरो नज़र आता है। बिल्कुल। आप, हम सब जो बैठे हैं, हम सब वर्किंग लेडीज़ हैं, और कहीं ना कहीं कभी ना कभी हम किसी हरासमेंट का ज़रूर शिकार हैं। वो हरासमेंट उसकी डिफरेंट इकसाम है। मैं चूँकि असम्बली का हिस्सा हूँ, सिंध असम्बली का, सिंध असम्बली में भी ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल हरासमेंट होती है। नेशनल असम्बलीज़ में, आपके डिपार्टमेंट्स में, हर जगह ख़वातीन को ये चीज़ें फेस करना पड़ती हैं। सही बात है। मैं आपको एक बिल बताती हूँ कि सिंध असम्बली से पास हुआ है। मैं उसका नाम बताती हूँ आपको। सिंध मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 2018। ये बहुत ही अच्छा एक बिल था जो कि पास हुआ। और उसके मुताबिक जितने भी जो वर्किंग जहाँ डिपार्टमेंट्स हैं, जहाँ ख़वातीन हैं, वहाँ बच्चों के जो है चाइल्ड केयर सेंटर्स वहाँ लाजमी होने चाहिए। अब ये बिल पास हो गया और इम्प्लीमेंटेशन कहीं हमें नज़र नहीं आती। सीधा कुछ पॉइंट है, डिपार्टमेंट्स जहाँ हैं, मैंने कॉल अटेंशन पे भी इसको किया, और बल्कि हमारी जो वुमेन डेवलपमेंट की मिनिस्टर हैं, उन्होंने इस चीज़ को एंडोर्स किया कि आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। देखिए, हम बिल्स बनाते हैं, फिर हम एक कमेटी बनाती है जो कि उन बिल्स को देखे कि उसको इम्प्लीमेंट कैसे किया जाता है। तो समझ नहीं आती कि आपको ज़रूर है कि एक कमेटी बने जो कि उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए देखे। बिल बन गया, आई थिंक इट्स मोर देन एनफ। आपको ये काम, मैं चूँकि सियासत से ताल्लुक़ है तो सियासत की बात लाजमी करूँगी कि हम ख़वातीन, अगर हम असम्बली का बिज़नेस देखें तो 90% बल्कि 99% जो बिज़नेस है असम्बली का, वो ख़वातीन चलाती हैं। उसमें चाहे कॉल अटेंशंस हैं या एडजर्नमेंट मोशंस हैं या उसमें सवालात हैं, वो तमाम ख़वातीन कर रही होती हैं, तमाम लेजिस्लेशन पे काम कर रही होती हैं। लेकिन जब इलेक्शंस होते हैं, ये रिज़र्व सीट पे जो ख़वातीन जो काम करती हैं, उनको फिर रिज़र्व सीट दी जाती है। उनको जनरल सीट पे नहीं कॉन्टेस्ट करने के लिए, मतलब दिल चाहिए ना, इसको ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए दिल चाहिए, और वो दिल बहुत कम लोगों के पास है। सही बात है। हम जो है हमने बिल पास कर लिया कि ख़वातीन का 5% जो है हर पॉलिटिकल पार्टी उसको जनरल सीट से कॉन्टेस्ट कराएगी। उसका भी हमने जुगाड़ निकाल लिया। हमने 10% कोटा ख़वातीन को दिया कि वो जनरल सीट पे उन कॉन्स्टिट्यूंसीज से जहाँ से जो विनिंग कॉन्स्टिट्यूंसीज नहीं थी। सही। तो ये चीज़ जो है ना, ये बड़ी गलत है। हाँ, मैं जैसे आप पीपल्स पार्टी की हम बात करेंगे, हाँ, पीपल्स पार्टी में वुमेन एम्पावरमेंट पे उन्होंने काम किया है, बट जितना हमें काम करना चाहिए उस तरह से नहीं किया, बिल्कुल। लेकिन अभी आपने जिक्र किया फौजी साहिबा असम्बलीज़ का, कि असम्बली में भी और बाकी दीगर सेक्टर्स में जो इन सारी चीज़ों को फेस करना पड़ता है, तो असम्बली में ख़वातीन को कैसे ये हैरेसमेंट फेस करनी पड़ती है? देखिए, ख़वातीन को हैरेसमेंट इस तरह से फेस करनी पड़ती है कि जितनी भी इम्पोर्टेंट कमेटीज़ हैं,
ان میں خواتین ممبرس نہیں ہوتی, اوکے, سب میل ہوں گے, میل ڈومینیشن ہوگی. جتنی اچھی منسٹری سے آپ نے کسی دیکھا ہے کہ ہوم منسٹر خاتون ہو جائے؟ نہیں ہوتی. آپ کسی کو ڈیفینس منسٹر دیکھ لیں, خاتون ہو جائے, نہیں ہوگی. خاتون کو کون سی منسٹریز ملیں گی؟ وومن ڈیولپمنٹ مل جائے گی. بہت دیر مار لیا تو ان کو ہیلتھ منسٹری دے دی. لیکن یہ سندھ کی بات کریں, اگر ہم پنجاب میں جاتے ہو تو آپ دیکھیں سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ پاکستان میں بھی بنایا. بالکل, اگر نہیں یہ بات دیکھیں, اگر یہ بات کریں تو پھر تو ہم سندھ والے بہت آگے, ہم نے تو پرائم منسٹر بنا دی تھی. ٹھیک ہے, نہ صرف وہ سندھ کی تھی, وہ پورے پاکستان, پوری وہ میں جو ہمارے مسلم ورلڈ کی سب سے پہلی تھی. لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ یہ اتنی پریولیج خواتین کتنی ہیں. اگر آپ نے مریم نواز کی ہم بات کرتے ہیں تو مریم نواز کے پیچھے ایک لیگیسی ہے, ایک فیملی پراکسی ہے. ٹھیک ہے, ہم بے نظیر صاحبہ کی جب بات کرتے ہیں تو میں بے نظیر صاحبہ کو بہت اپریشیٹ ہمیشہ سے ایڈمائر میں نے کیا ہے. میں گو کہ کبھی میرا پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں رہا. وہ خاتون جو تھی وہ ہمارے ایک ایسٹ تھی, اور ہم تمام جو پولیٹیکل خواتین ہیں, سمجھے کہ اسٹوڈنٹس جو سیاست کے ہیں, بالکل ہم ان کو جو ہے ان کو ایڈمائر کرتے ہیں. ان کا جو ویژن تھا وہ بہت زیادہ, آج بھی ہم خواتین جتنی بھی, چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی خاتون ہو, ان کے لیے وہ ایک گائیڈ لائن وہ چھوڑ کے گئی ہیں. لیکن ہم چیزیں جب دیکھتے ہیں نا کہ آپ یہ دیکھیے کہ کتنے ایسے سندھ میں ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں خواتین جو ہے وہ ہیڈ ہے, نہیں ہے ہیڈ نا. تو یہ باتیں جو ہے اس طرح سے اگر ہم کہیں کہ امپاورمنٹ کی بات ضرور ہوتی ہے, لیکن امپاورمنٹ ندا نہیں ہے. آج بھی آپ سندھ اسمبلی میں اسٹینڈنگ کمیٹیز کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ بتائیں کتنی اسٹینڈنگ کمیٹیز کی خواتین چیئر پرسنز آئی ہیں, اور جن میں چیئر پرسنز ہیں وہ کون سی کمیٹیز ہیں. ٹھیک ہے, جتنی امپورٹنٹ کمیٹیز ہیں ان سب میں میل ہیں. ٹھیک ہے. انیلا صاحبہ سے, ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے, ان سے بھی میں جانتی ہوں آپ کیا کہیں گی وومنس امپاورمنٹ کے حوالے سے. دیکھیں, ویمن امپاورمنٹ کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں وہ ایک چھوٹا سا ٹاپک نہیں ہے, بڑا واسٹ ہے. پاکستان کے کافی قریبی تعلق بھی ہے. جی دیکھیں, پاکستان کی پاپولیشن کا 52% جو ہے وہ خواتین ہیں. اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ خواتین میجورٹی میں ہیں اور میل جو ہے وہ مائنورٹی میں ہیں. دیکھیں, ہمیشہ سے پاکستان کی سوسائٹی ایک میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی رہی ہے. پر دیکھیں, جس طرح ڈاکٹر فوزیہ صاحبہ نے کہا اور اس بات کو انڈورس کیا کہ پیپلز پارٹی جو ہے ویمن امپاورمنٹ کی جو ہے نا وہ بیسٹ ایگزامپل ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں بی بی شہید نے جو ویمن امپاورمنٹ اور عورت کے لیے کام کیا وہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں کوئی اور نہیں کر سکا. جبھی سب ان کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. ویمن ججز انہوں نے بنائے, ویمن پولیس اسٹیشن, ویمن بینکس انہوں نے جو ہے وہ بنائے, جو ڈور ٹو ڈور جو لیڈی ہیلتھ ورکرز ہوتی ہیں جن کی تعداد لاکھوں میں ہے, ان کو جو ہے وہ بنایا گیا, پھر ان کو جو ہے وہ کنفرم بھی کیا گیا. تو میرا اپنا پرسنل, کیونکہ میں آپ ہم سب جو ہیں وہ ویمن امپاورمنٹ کی ایک ایگزامپل ہے. ہمیں ایگزامپل بننا پڑتا ہے. ہر جگہ مسائل ہیں, ہراس کیا جاتا ہے, ورک پلیس پہ بھی ہراسمنٹ ہے, جہاں جہاں آپ دیکھیں کہ تقریباً آلموسٹ سب جگہ چل رہی ہوتی ہے. پر اب کیونکہ ٹیکنالوجی اور سوشل میڈیا کا جو دور آیا ہے, مجھے لگتا ہے کہ خاتون پہلے سے زیادہ جو ہے وہ کامیاب, امپاور اور بڑے اداروں میں. اب لائک دیکھیں کہ ہینا ربانی کھر وہ جو ہے وزیر خارجہ رہیں اور بہت ایکٹیو اور بہت اچھی جو ہے وہ فارن پالیسی وہ چلاتی رہیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں انیلا صاحبہ, لیکن بات ہو رہی ہے جو مطلب لوور, مطلب دیکھیں لوور کے آپ حوالے سے آپ اور ہم ہیں, ہماری فیملیز, آپ کے ہسبینڈس, اور مطلب کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کی فیملی بہت سپورٹیو ہوتی ہے, جو آج اچھی اچھی پوزیشنس پہ بیٹھی ہوئی ہیں. مطلب ایسی بہت سارے ایگزامپلس ابھی آپ جن کی خود بھی بات کر رہی ہیں. مطلب میری بھی فیملی مجھے سپورٹ کیا ہے, تو جب بھی آج میں یہاں پہ بیٹھی پروگرام کر رہی ہوں. لیکن اگر ہم لوور اس میں جاتے ہیں طبقے میں تو وہاں پہ نہیں ہوتا, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ تم کیوں باہر نکل کے کام کر رہے ہو. مطلب خواتین کو دبایا جاتا ہے, ان کے حقوق کو دبایا جاتا ہے, مطلب وہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی بھی نہیں جی سکتی. دیکھیں, آج سے 20 ایئرس پہلے اگر آپ ندا عورتوں کا اسٹیٹس اور پوزیشن دیکھیں گے نا, تو اب میں اور تب میں آپ کو بہت بڑا ڈراسٹک چینج نظر آئے گا. پہلے جو ہے آنر کلنگ, کاروکاری, بچیوں کو پڑھنے نہیں دیتے تھے جو ان کا بیسک رائٹ تھا. اب مجھے لگتا ہے کہ ہیومن رائٹس کی, دیکھیں
इतनी बेहतर नहीं हुई है कि जितना होना चाहिए, फिर भी अब ख़वातीन को एक्सेस भी है, राइट भी है। और अगर आप सिर्फ कराची की बात ना करें, सिंध की करें या रिमोट एरियाज़ पाकिस्तान के किसी भी हिस्से की करें, तो ख़वातीन मुझे लगता है कि अपना एक पॉजिटिव रोल अपनी लिमिटेशंस के अंदर कर रही हैं। होता है डोमेस्टिक वायलेंस भी होता है, मेंटल वायलेंस भी होता है, आप जो इमोशनली भी जो है वो एक वायलेंस का शिकार होते हैं, वो सारी चीज़ें हैं, हो रही हैं माशरे में। पर हमें ये देखना है कि हम इन औरतों को कैसे एम्पावर कर सकते हैं और कैसे। अब देखें, मुझे जो लगता है कि सोशल मीडिया के थ्रू ख़वातीन हो रही हैं, लॉज बहुत ज़्यादा है, लेजिस्लेशन की जाती है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन होना जो है ना बहुत बहुत ज़रूरी है। और इम्प्लीमेंटेशन जो है वो आप उसकी बताएं कि ये लॉ है। पहले हमारे ख़वातीन में अवेयरनेस नहीं है, उनको इनहेरिटेंस का राइट नहीं पता है, काउंसलिंग नहीं की जाती है, आपको अपने लीगल राइट्स नहीं पता है कि आपकी क्या है। कि जब आप कोई इंफॉर्मेशन जो है वो डिसेमिनेट करते हैं एज ए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी, तो वो लोगों को उससे जो है वो बेनिफिट मिलता है कि ये मेरे राइट्स हैं, ये मेरा रास्ता है। और देखिए, पूरा वुमेन एम्पावरमेंट एक या दो लफ्ज़ नहीं है, पूरा एक वो सर्कल है कि आपकी एजुकेशन, आपकी हेल्थ, आपकी फैमिली की जो है वो सपोर्ट, उसके बाद जब आप सोसाइटी के अंदर जाते हैं तो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस जो है ना वो औरत के लिए, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो एक छोटा स्मॉल किचन या ऑनलाइन बिजनेस करने वाली खातून हो, तो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस एम्पावरमेंट जब आपके पास आती है तो मुझे लगता है कि औरतों के मसाइल का भी हल होता है और उनको एक करेज तो मिलता ही मिलता है। सही बात है, बिल्कुल ठीक है आपने। और फौजी साहबा ने जिस तरह से ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से बहुत ही डिटेलिंग गुफ्तगू की, बाकी क्योंकि मैंने अपने इंट्रो में जिक्र किया था कराची का ट्रैफिक और इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर फौजी साहबा आप ज़ाहिर आप पहले नेशनल असम्बली की भी मेंबर थी, पंजाब भी आपके सेशंस हुआ करते थे, आप जाया करती थी। जब आप पंजाब से कराची आती थी तो उस फिज़ा में और इस फिज़ा में जो सांस लेती, क्या डिफरेंस आपको फील होता था? ऑनेस्टली बताइएगा। अब तो दोनों फिज़ाएं एक जैसी हो गई। अच्छा, नहीं, मुझे लगता है कि अभी भी पंजाब ज़्यादा खूबसूरत है सिंध के बजाय। कराची वो असल में इन्वायरमेंट, उसका क्लाइमेट का भी मसला है। कराची और अगर हम पंजाब की बात करते हैं, हम कंपैरिजन करते हैं कराची एंड लाहौर का, ठीक है, दोनों बड़े शहर हैं। कराची इकोनॉमिकल हब है, कराची पूरे मुल्क को चलाता है, इकोनॉमिकल आपकी शहर गया ना मईशत की। अनफॉर्चुनेटली कराची का जो राइट था वो उसको नहीं मिला। बिल्कुल। अगर हम रोड्स की बात करें, हम स्कूल्स की बात करें, हम हॉस्पिटल्स की बात करें, तो कराची को जिस तरह से जिस स्टैंडर्ड की चीज़ें चाहिए थी वो नहीं हुई। आज भी आपके कराची यूनिवर्सिटी अगर कोई बच्चा जाना चाहता है ना, तो वो रास्ते में वो मिट्टी, धूल, टूटी हुई सड़क, सारा वो फेस करके जाता है। सही बात है। साइकोलॉजिकली वो बच्चा इतना डैमेज होता है। मैं खुद एमफिल कर रही हूँ तो मुझे पता है, मेरे एग्ज़ाम थे तो मैं जा रही थी एग्ज़ाम देने, तो मैं जब अब यकीन करें वो वहाँ जो ट्रैफिक जैम है, और वो एक अरसे से ट्रैफिक वो रोड जो है बन रही है, वो रोड नहीं बन पा रही है। ये कब कंप्लीट होगा ये प्रोजेक्ट भी? बाकी बहुत बहुत मुश्किल होता है, मतलब वो ट्रैफिक को क्रॉस करके घर तक। हमारे जितने प्रोजेक्ट्स बनते हैं ना, प्रोजेक्ट्स अच्छे हैं, लेकिन उन प्रोजेक्ट्स को बाय डिज़ाइन उनको डिले किया जाता है, फिर वो उसको दोबारा से उस पर पैसे मुख्तस किए जाते हैं, देन मुख्तस किए जाते हैं। देखिए, अगर हम पीपल्स पार्टी की हम बात करते हैं तो सिंध में यह हुकूमत 15 कमोबेश 15 साल से ही लोग हैं। जितने भी K4 का मंसूबा, ठीक है, उसमें सिंध गवर्नमेंट का बहुत कम, बिल्कुल ना होने के बराबर उनका हिस्सा है। मेजर हिस्सा जो है वो आपका वफाक का ही है, लेकिन और भी बहुत से ग्रीन लाइन मंसूबा है, रेड लाइन मंसूबा है, ऑरेंज लाइन मंसूबा है, ये सारी चीज़ें। हम तो ये कहते हैं कि इनको हंगामी बुनियादों पे काम करना चाहिए था। सबसे जो अफसोसनाक बात है वो ये है आपकी लोकल गवर्नमेंट सिस्टम। बिल्कुल ठीक है। यू हैव अ पैरालाइज्ड लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, जिसकी वजह से कोई काम नहीं हो सकता। आप MPA MNA अगर बन गए, देखिए मेरा ये काम नहीं है मैं जाके गटर के ढक्कन ठीक कराऊँ, तो मेरा ये काम नहीं है मैं लोगों को जाके नौकरियाँ दिलाऊँ, मैं सड़कें ठीक करूँ, मैं रोड्स ठीक करूँ, इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करूँ। ये काम लोकल गवर्नमेंट का है। हमने बारहा दफ़ा, देखिए मैं यहाँ पॉलिटिकल बात करना नहीं चाह रही हूँ, लेकिन
چونکہ ہم یہاں بیٹھے ہیں کراچی کو ڈسکس کر رہے ہیں تو یہ ایک بڑا ضروری ہے. جب لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز ہو رہے تھے ہم نے NKM نے 12 دفعہ یہ بات کی تھی کہ دیکھیں پہلے جب ہم نے بہت سی جو ہے UCs کو بعد میں چونکہ وہ پیپلز پارٹی نے اس کو اگری بھی کیا, ہم نے بہت سی UCs کو ان کو ایڈ آن بھی کروایا. ہم نے کہا کہ پہلے تو آپ جو ہے اس UCs کو دیکھ لیں کیونکہ اس وقت سینسز ہوا تھا. اس کے بعد آپ جو ہے آرٹیکل 140A کے تحت اس کی تشریح, اس کو آرٹیکل 140A کو نا تشریح کر دی کیونکہ اس میں 2 لائنز لکھی ہوئی ہیں کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم ہونا چاہیے. اس میں سب سے پہلے جیسے CM کا اس کو پتہ ہے کہ اس کو کیا کام کرنے, میئر کو نہیں پتہ اس کو کیا کام کرنے, اس کی جاب ڈسکرپشنز مینشن کر دینی چاہیے. آپ کے پروونشل فائنانس ایوارڈ جو ہے اس کو اس کا فارمولا طے کر دینا چاہیے, PFC ایوارڈ جو ہوتا ہے, کیونکہ جب پیسہ ایک جگہ پہ آ کے CM کے پاس پارک ہو جاتا ہے اور CM کی یہ ثوابدید پہ کہ جو اس کو پسند ہے وہ اس کو پیسے دے گا, تو یہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کرے گا اس طرح سے. پسند اور ناپسند چلتی ہے تو یہ تو ہے, یہ تو دیکھیں یہ تو ازل سے اب چلتی آ رہی ہے. اور یہ ہوگا نا کہ اگر آپ کی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی افیلیٹڈ ہے تو آف کورس آپ اس کو فیور دو گے. اگر آپ کی پولیٹیکل پارٹی سے جو افیلیٹڈ نہیں ہے آپ اس کو فیور کیوں دو گے؟ اس لیے کہ بائی دا اینڈ آف دا ڈے الیکشن میں آپ نے یہی بات تو وہ کیش کرانی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ CM بھی بری ذمہ ہو جائے گا کہ آپ کا ایک فارمولا طے ہو جائے, پیسے آئیں وفاق سے, آپ کے پیسے وہ نچلی سطح تک وہ چلے جائیں. ڈیولوشن آف پاور ہونا بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. علی فوزی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ بالکل لاسٹ منٹ ہے ہمارے پاس. دیکھیں اگر آپ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں تو وہ میرا خیال ہے کہ لاسٹ ٹائم میں جو ہے نا اس کے اوپر بات کرنا مشکل ہے. اینی ویز پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس جو ہے یہ فرسٹ ٹائم جو ہے وہ میئر کراچی کے بنے. اس سے پہلے ادر پارٹیز کے جو ہے وہ میئر رہے, ان کی بھی رسپانسبلٹیز تھی کہ وہ کس طرح کراچی کو آگے لے کے جاتے. اب الحمدللہ آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں, اس پہ آپ ایک پروگرام بھی رکھ سکتے ہیں, آپ کے آتے بھی ہیں کہ کافی جو ہے وہ کراچی میں کام ہوا ہے, ہو رہا ہے, اور آنے والے وقتوں میں جو ہے وہ کام جو ہیں وہ پینڈنگ میں ہیں جنہیں پروجیکٹس کو کرنا ہے. کراچی کی رونقیں بحال ہوئی ہیں اور سب سے زیادہ اہم کراچی کا امن بحال ہوا. ایگزیکٹلی, بالکل ٹھیک ہے. آپ نے بہت شکریہ ہیرا صاحبہ آپ کا, فوزی صاحبہ آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گی, آپ لوگوں نے ٹائم دیا. امید کرتی ہوں ناظرین کو ہمارا پروگرام اچھا لگا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ادا سکتے ہیں اجازت. اللہ حافظ.